अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल में बरसों का मुसाफिर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक बूढ़े शख्स की ख्वाहिशों की ऐसी दास्तान है जो इससे पहले आपने कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 27 है। मगर जिनसे मोहब्बत की जाती है उनके लिए ख़ुद को बदला ही भी तो जा सकता है। हाँ, जिनसे मोहब्बत की जाती है उनके लिए ख़ुद को बदला जा सकता है। इसीलिए तो मैंने शेफ़ को रख लिया। जब हवेली जाया करूँगा तो तुम्हारे हाथ के बने हुए खाने खाया करूँगा। अगर शेफ़ के खाने पसंद ना आए तो तुम्हें यहाँ ले आऊँगा, और मेरा ख्याल है यही करना पड़ेगा। नहीं, मैं अपना घर छोड़कर दूसरों के घर में नहीं रहूँगी। ज़रबख्त ने बोलने में काफ़ी उजलत दिखाई। ज़रबख्त, ये मेरा घर है, इसके लिए तुम्हें लफ्ज़ दूसरों नहीं बोलना चाहिए। दिलावर को उसकी बात अच्छी नहीं लगी थी। खान, घर उसी का होता है जिसके लिए ख़रीदा गया हो। मैं किसी दूसरी औरत के साथ नहीं रहूँगी। ज़रबख्त का लहजा अटल था। दिलावर कुछ देर उसे देखता रहा। ज़रबख्त ने निगाहें दूसरी तरफ फेर ली। मेरा ख्याल है मैं तुम्हें कई बार समझा चुका हूँ कि मेरे साथ बहस मत किया करो। मुझे जो मुनासिब लगेगा वही करूँगा। मुझे अपने फ़ैसलों के लिए तुम्हारी राय की ज़रूरत नहीं है। खामोशी से नाश्ता करो। बोलते हुए दिलावर के माथे पर शिकनें उभरी। दिल कर रहा ये गर्म चाय तुम्हारे चेहरे पर उंडेल दूँ। दिलावर का गुस्सा किसी तरह कम नहीं हो रहा था। तुम मुझे गुस्सा दिलाकर खुद मीसनी बन जाती हो। अगर तुम हवेली में होती तो मैं तुम्हारा हशर कर देता। ज़रबख्त नज़रें झुकाकर नाश्ता करती रही। तुम्हें मुझे मेरे सुकून से पता नहीं क्या खार है। तुम मुझे पुरसुकून देख ही नहीं सकती। नाश्ते का मज़ा भी ख़राब कर दिया है। दिलावर चाय वाला कप मेज़ पर पटक कर उठ खड़ा हुआ। मैं जा रहा हूँ अपने कमरे में, जब जाना हो तब बता देना। वो जलता कुड़ता वहाँ से चला गया। ज़रबख्त भी उठ खड़ी हुई। ज़रबख्त को भी बेइंतहा गुस्सा आ रहा था। वो कमरे में आकर सोफे पर बैठ। पता नहीं ये शख्स खुद को समझता क्या है। मैं कोई इसकी ग़ुलाम हूँ, मेरी कोई ज़ाती राय ही नहीं है। क्यों रहूँ मैं उसकी खातिर किसी दूसरी औरत के साथ। की नज़रों में किसी दूसरी औरत के लिए मोहब्बत भला मुझसे कहाँ बर्दाश्त होगी। दूसरी औरत के साथ रहकर क्यों गुजारूँ मैं खुद तरसी की ज़िंदगी। शेफ़ के खाने नहीं पसंद तो ना आए। अभी हम मलिक चीज़ क्या है जिसके ये इतने नखरे उठाता है। मर्दों को दाएं दिखाकर इल्तफ़ात बढ़ाने के अलावा उसे आता ही क्या है। एक मामूली ब्यूरोक्रेट की बेटी जिसका अपना कोई कैरियर ही नहीं, इसने इसे अब मेरे सामने ला खड़ा किया है। क्यों झुकूं मैं उसके सामने। ये करता रहे उसकी नाज बर्दारियाँ। उसकी खातिर नौकरों की फ़ौज रखी हुई है और मुझे जूते की नोक पर रखता है। गुस्सा आता है तो आए। वो मुतमईन हो गई कि उसने दिलावर को जता दिया है कि वो दूसरी औरत के साथ नहीं रहेगी, और बेड पर आकर लेट गई। अभी काफ़ी वक्त था। बेड पर लेटते ही नींद आ गई। मेरा ख्याल है कि ये भी मेरी ड्यूटी है कि महारानी को जगाऊं कि इसे देर हो रही है। पागल कुत्ते ने काटा था जो तुम्हारी नाज बर्दारी करने तुम्हारे साथ चला आया। ज़रबख्त को लगा जैसे वह कोई ख्वाब में उसकी आवाज़ सुन रही, इसीलिए मुंह पर तकिया रख कर फिर सो गई। इसने दुपट्टा उतार कर साइड पर रखा हुआ था। उसके रेशमी घने बाल बेड पर इधर उधर फैले हुए थे। उफ खुदाया, इसके बाल कितने लंबे हैं। दिलावर उसके बालों पर हैरान हुआ। गुस्सा कहीं घनी जुल्फ़ों में गुम हो गया। ज़रबख्त उठने का नाम ही नहीं ले रही थी। इसने इसके मुंह से तकिया हटाया। बेवकूफ़ लड़की, अब उठती हो या खींच कर बेड से नीचे गिरा दूँ। ज़रबख्त ने आध खुली आँखों के साथ उसे देखा। हवास बहाल हुए तो खबर हुई कि वो कमरा लॉक किए बगैर दुपट्टे से बेनियाज सो रही है। जल्दी से उठकर पास पड़ा दुपट्टा सर पर लिया और बेड से उतर कर खड़ी हो गई। दिलावर ने मुंह दूसरी तरफ कर लिया ताकि वह दुपट्टा ले सके। तुम्हारी ये क्या बुरी आदत है, सोते वक्त दरवाज़ा क्यों नहीं लॉक करती हो। सोते में क्या दुपट्टा तुम्हें काटता है जो उतार कर बेहोशों की तरह सो जाती हो। सॉरी, मुझे आदत नहीं है लॉक लगाने की। हवेली में भी मैं कमरा लॉक नहीं करती, और दुपट्टा मुझे चुभ रहा था इसलिए उतार कर सो गई।
آپ کو بھی دروازہ نوک کر کے آنا چاہیے تھا۔ اس نے معذرت کرتے ہوئے اس کی غلطی سے بابر کروائی اور دلاور کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ بھی تو غصے میں سیدھا اس کے کمرے میں آ گیا تھا، اسے بھی دروازہ نوک کر کے آنا چاہیے تھا۔ زربخت اب نظریں جھکا کر بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اتنی معصوم ہو نہیں جتنی بننے کی کوشش کرتی ہو، بڑی چالاک ہو، باتوں باتوں میں ایسی بات کرتی ہو کہ بندے کے پاؤں سے لگتی ہے اور سر میں جا کر بجھتی ہے۔ کاش جتنی تمہاری معصوم صورت ہے اتنی تم بھی معصوم ہوتی۔ صورت انسان کے اندر کا عکس ہی تو ہوتی ہے خان۔ اس نے جھکی نظروں سے آہستہ سے جواب دیا، مگر اس کا جواب دلاور سکندر کو ضرور حیران کر گیا۔ کتنی گہری بات کی تھی اس نے۔ دلاور کے پاس اس کی بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ دلاور نے بے اختیار آئینے کی طرف دیکھا، اندر کی سختی چہرے پر جھلک رہی تھی۔ زربخت نے سامنے لگے ہوئے وال کلاک کی طرف دیکھا، اسے واقعی دیر ہو رہی تھی۔ تیار ہو جاؤ، میں تمہیں چھوڑ آؤں گا اور پھر مجھے کسی سے ملنے جانا ہے۔ وہ الماری سے اپنا بیگ نکال کر اس کے قریب رک گئی۔ آپ جائیں، میں تیار ہو کر باہر آ جاؤں گی۔ دلاور اس بات میں سر ہلاتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ راستہ خاموشی سے کٹا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو مخاطب کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ جب کانفرنس ختم ہو جائے تو مجھے فون کر لینا، ڈرائیور حاضر ہو جائے گا۔ زربخت اس کے لہجے میں چھپے طنز کو سمجھ گئی۔ وہ اسے چھوڑ کر ابیحہ سے ملنے چلا گیا۔ اسے اکیلا دیکھ کر ابیحہ کو حیرانگی کے ساتھ ساتھ خوشی بھی ہوئی۔ وہ اسے دیکھ کر اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے قریب آ کر اس کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دیں۔ دلاور کو اس کی بے باکی پر حیرت کے ساتھ ساتھ غصہ بھی آیا۔ اس نے ایک جھٹکے سے اسے خود سے دور کیا۔ یہ کیا حرکت ہے ابیحہ؟ یہ پبلک پلیس ہے اور میں کوئی عام آدمی نہیں ہوں۔ اسے ڈانٹتے ہوئے خود سے دور کیا۔ سوری، اتنے دنوں بعد آپ کو دیکھا تھا، خود پر قابو نہیں رکھ پائی۔ وہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے معذرت کرنے لگی۔ آئندہ خیال رکھنا، مجھے اس قسم کی حرکتیں سخت ناپسند ہیں۔ دلاور کا موڈ پہلے ہی آف تھا اور ابیحہ کی حرکت نے اسے اور غصہ دلا دیا۔ آپ کی زربخت نہیں آئی، وہ تم سے ملنا نہیں چاہتی۔ دلاور نے اس کے پوچھنے پر صاف گوئی سے جواب دیا۔ مگر کیوں؟ ابیحہ کو اپنی انسلٹ محسوس ہوئی۔ کیوں کا کیا جواب دوں؟ ضروری تو نہیں ہے کہ وہ بھی تم سے ملنا چاہے گی۔ تم نے مسز فواد کو ہماری شادی کا کیوں بتایا؟ وہ زربخت کو بتا چکی ہے۔ دلاور کو غصہ بھی اسی طرح قائم تھا۔ تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کو پتہ تو چلنا ہی تھا۔ وہ لاپرواہی سے جوس پیتے ہوئے بولی، مگر میں جب مناسب وقت آتا اس کو بتا دیتا۔ تم کیوں ڈھنڈورا پیٹ رہی ہو؟ وہ مینیو بک زور سے مارتا ہوا بولا۔ پتہ نہیں دلاور، آپ کو اس سے محبت ہے بھی یا نہیں، پھر بھی اس کا اتنا خیال رکھتے ہیں۔ تم اگر یہ سوچ رہی ہو کہ مجھے زربخت سے محبت نہیں ہے تو تم شدید قسم کی خوش فہمی کا شکار ہو۔ زربخت ہر لحاظ سے اس قابل ہے کہ اس سے محبت کی جائے۔ وہ ہے ہی چاہے جانے کے قابل۔ اس سے کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ ابیحہ کو حیرت اور دکھ کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ اس کے چہرے کے رنگ متغیر ہونے لگے۔ اس رشتے کو ابھی میں کوئی نام دینے سے قاصر ہوں۔ پتہ نہیں دلاور، آپ اتنے مشکل کیوں ہیں، سمجھ میں نہ آنے والے۔ ابیحہ، تم اپنے چھوٹے سے دماغ پر اتنا زور نہ دیا کرو۔ تم جو چاہتی ہو وہ تمہیں مل رہا ہے، بس انجوائے کرو۔ بولتے ہوئے سنجیدگی اب بھی دلاور کے چہرے کا احاطہ کیے ہوئے تھی۔ ابیحہ کو پتہ تھا اس سے بحث کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ میرے ساتھ دبئی چل رہے ہیں شاپنگ کے لیے؟ ابیحہ نے موضوع بدلا۔ نہیں، میرے پاس وقت نہیں ہے، ویسے بھی گورنمنٹ بننے والی ہے، ایسی صورتحال میں یہاں سے نہیں جا سکتا۔ میں نے پیسے تمہارے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیے ہیں، اپنی مرضی سے جو چاہے خرید لینا۔ تمہاری ماں اس معاملے میں بڑی ماہر ہے، اسے مردوں کی جیبوں سے پیسے نکالنے کا فن خوب آتا ہے۔ اور خبردار، تم اپنی ماں کے ساتھ کسی بلڈی شیخ سے ملنے گئی۔ تمہاری ماں کسی بیوروکریٹ کی بیوی کم اور طوائفہ زیادہ لگتی ہے۔
دلاور بولتے ہوئے طنزیہ سا مسکرا دیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔